औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह तबारक तआला आपको सेहत सलामत रखे। अल्लाह तबारक तआला आपको सेहत सलामत रखे। बच्चों, आज हम आपको फिर ऑफलाइन क्लास देने जा रहे हैं। आज हम जमात तीसरी का उर्दू पढ़ाने जा रहे हैं। मौजू हमारा है चिनार। इससे पहले भी हमने एक सबक चिनार आपको पढ़ाया है, आज आगे ले जाएंगे। कश्मीर में चिनार के कई बड़े बड़े बाग हैं। हज़रत बल के करीब चिनार का एक बहुत बड़ा बाग है, उसे नसीम बाग कहते हैं। ये मुग़ल शहंशाह शाहजहां ने लगवाया था। निशात, शालीमार और हारवन में भी चिनार के बड़े बड़े दरख्त हैं। डल के बीच में एक छोटा सा पार्क है। इस पार्क के चारों कोनों पर चार चिनार के चार दरख्त हैं। इसे चार चिनारी कहते हैं। बच्चों, हम सफ़र नंबर 12 करियो शुरू करें। चिनार की लकड़ी बहुत सख्त होती है। इससे कई कारआमद चीज़ें बनाई जाती हैं। चिनार की उम्र बड़ी लंबी होती है। ये कई 100 साल तक हरा भरा रहता है। जब चिनार ज़्यादा बूढ़ा हो जाता है तो इसका तन्ना खोखला हो जाता है। खोखले तन्ने में इतनी जगह होती है जिसमें आदमी बैठ सकते हैं। इस किस्म के खोखले तने वाले चिनार कश्मीर में मौजूद हैं। कश्मीर से बाहर भी कहीं चिनार मिलता है, लेकिन कद्र क़ामत में कश्मीर के चिनार का मुकाबला नहीं कर सकता। लोग चिनार के गिरे हुए सूरज पत्तों को जलाकर कोयले बनाते हैं। ये कोयले सर्दियों में कांगनी में डाले जाते हैं। हम चिनार की छाँव में बैठकर धूप और गर्मी से बचते हैं। चिनारों से हमारे बागों की रौनक बढ़ गई है। हमारी सड़कें सायादार बन गई हैं। सियाहों के लिए इस दरख्त में बहुत बड़ी कशिश है। चिनार हवा को साफ रखने में मदद देता है। इससे माहौल चिनार अच्छा असर पड़ता है। जिसमें कई अच्छा इस माहौल पर दरख्त में बड़ी कशिश है। चिनार हवा को साफ रखने में मदद देता है। इससे माहौल पर अच्छा असर पड़ता है। चिनार का दरख्त काटना या इसे नुकसान पहुंचाना कानूनी जुर्म है। कुछ लोग चिनार को काटने का जुर्म करते हैं। हमें ऐसे लोगों को समझाना चाहिए कि इस दरख्त का हिफाजत करना हम सबका फ़र्ज़ है। बच्चों, ਹੁਣ तुम समझो, कश्मीर में चिनार के कई बड़े बड़े बाग हैं। हज़बल के करीब चिनार का एक बहुत बड़ा बाग है। इसे नसीम बाग कहते हैं। ये मुग़ल शहंशाह शाहजहां ने लगाया था। निशात, शालीमार और हारवन में भी चिनार के बड़े बड़े दरख्त हैं। डल के बीच में एक छोटा सा पार्क है। इस पार्क के चारों कोनों पर चिनार के चार दरख्त हैं। इसे चार चिनारी कहते हैं। बच्चों समझो, कश्मीर में चिनार का बड़ा बड़ा बाग है। हज़रत बल के करीब एक चिनार को एक बहुत बड़ा बाग है, जिसना नसीम बाग कहे। जड़ो चिनार को बूणी को बड़ो बाग हज़रत बल के नज़दीक है, उसको ना है नसीम बाग। यो मुग़ल शहंशाह शाहजहां ने लगाए थे। यो मुग़लों का बादशाह शाहजहां ने लाए थे। निशात, शालीमार और हारवन में भी चिनार के बड़े बड़े दरख्त हैं। निशात में, शालीमार में तो हारवन में, ये शहर सैलानी के वास्ते ये पार्क की बनाई। इनमें भी चिनार का बूटा है। डल के बीच में एक छोटा सा पार्क है। जो झील डल है, इसके विचकार एक छोटी सी पार्क है। इस पार्क के चारों कोनों पर चिनार के चार दरख्त हैं। इस एक के चार कोने बनाई, चौ कोने पे चार बोनी लाई। इसने चार चिनारी, इसी ने कहीं चार चिनारी कहते।
چنار کی لکڑی بہت سخت ہوتی ہے. چنار کی لکڑی جو ڈاڑھی ہوا ہے اس سے کئی کارآمد چیزیں بنائی جاتی ہیں. اسی کافی عریض چیز بنائی. چنار کی عمر بہت بڑی لمبی ہوتی ہے. چنار کی عمر لمبی ہوا ہے. یہ کئی سو سال تک ہرا بھرا رہتا ہے. یہ کئی سو سال تو نہیں رہتا. جب چنار زیادہ بوڑھا ہو جاتا ہے، جسے چنار کافی بوڑھا ہو جائے تو اس کا تنا کھوکھلا ہو جاتا ہے. اس کو تنا کھوکھلا ہو جائے. جس میں کافی عمر کو بونی کے بوٹے کو لات ٹائم کو ہے، اس کو جو گڈ ہے یہ کھوکھلا ہو جائے، اس کے بیچ انسان بیٹھ لگا تو اس کا تنا کھوکھلا ہو جاتا ہے. کھوکھلے تنے میں اتنی جگہ ہوتی ہے جس میں کئی آدمی بیٹھ سکتے ہیں. کتنا آدمی اس میں بیٹھ سکتے ہیں. اس قسم کے کھوکھلے تنے والے چنار کشمیر میں موجود ہیں. اس قسم کا کھوکھلا چنار بھی کشمیر میں موجود ہے. کشمیر سے باہر بھی کہیں چنار ملتا ہے. کشمیر تو بعد بھی سب جگہ میں اس بھی بونی کو بوٹا ملا ہے. چنار کے بونی کا بوٹا ہے. لیکن قد و قامت میں کشمیر کے چنار کا مقابلہ نہیں کر سکتا. جیسے قد قیمت میں کشمیر کے چنار کو مقابلہ کر سکتے ہو نہیں. لوگ چنار کے گرے ہوئے سرخ پتوں کو جلا کے کوئلے بناتے ہیں. لوگ چنار کے جو پتر چڑھیں ان پتروں نے جمع کر کے ساڑ کے ان کو کوئلہ بنائیں. یہ کوئلے سردیوں میں کانگڑیوں میں ڈالے جاتے ہیں. یہ کوئلہ جو ہے یہ انگار ہے، جیسے ہم انگار کو ہیں یہ سردیوں میں ڈالے جائیں. یہ سردیوں میں ڈالے جائیں. یہ سردیوں میں کانگڑی میں سٹیں جیسا کانگڑی میں آگ بنے. ہم چنار کی چھاؤں میں بیٹھ کر دھوپ اور گرمی سے بھی بچتے ہیں. اس کو ایک فائدہ اور ہم جس وقت باہر کو موسم ہوا ہے کافی گرمی ہو جائے ہم اس کی چھاؤں میں بیٹھ کے گرمی تو بچ سکا. چناروں سے ہمارے باغوں کی رونق بڑھ گئی. جو بونی ہے بونی ہمارا باغ زمین کی رونق بڑھ گئی. ہماری سڑکیں سایہ دار بن گئی. ہماری سڑک جڑی سایہ بن جائے کہاں کو بونی کا بوٹا کو چنار کا بوٹا کو. سیاحوں کے لیے اس درخت میں بڑی کشش ہے. سیاحوں کے سیل کرنا نہ کہ سیاحوں تو وہ درخت بڑی کشش کرے یہاں کی. چنار ہوا کو صاف رکھنے میں مدد دیتا ہے. چنار بوٹا کا پتہ ہے بوٹا جتنے زیادہ بوٹا ہوگا اتنی ہوا صاف ہوگی. زیادہ چنار زیادہ یہ چنار کا صاف موان ہے. اس سے ماحول پر اچھا اثر پڑتا ہے. چنار کا درخت کاٹنا یا اس سے نقصان پہنچانا قانونی جرم ہے. کچھ لوگ چنار کو کاٹنے کا جرم کرتے ہیں. ہمیں ایسے لوگوں کو سمجھانا چاہیے. چنار بونی کو بوٹو کپنا نقصان آپ 10 جرم کریں. جہاں لوگ بونی کو بوٹو کپیں وہ زبردست جرم کریں. کچھ لوگ چنار کو کاٹنے کا جرم کرتے ہیں. کچھ لوگ چنار نہ کپڑوں کو جرم کریں. ہمیں ایسے لوگوں کو سمجھانا چاہیے. اس درخت کی حفاظت کرنا ہم سب کا فرض ہے. اس بوٹا کی حفاظت کرنا ہم سب کا فرض ہے. آؤ مانے یاد کریں خزان ہو گئے وہ موسم جس میں پت جڑ. ہم کیا سکوں اپنی زبان میں شت سیاہ سیر کرنے والا یہ سیر کرنا ہے. مانند ملتا جلتا جیسا. زرد پیلا سرخ لال کارآمد فائدہ مند ہرا بھرا سرسبز کھوکھلا خالی بوسیدہ قد و قامت جسامت ڈیل ڈول. ایک باری آؤ مانے یاد کریں خزاں پت جڑ سیاہ سیر کرنے والا مانند ملتا جلتا جیسا زرد پیلا سرخ لال کارآمد فائدہ مند ہرا بھرا سرسبز کھوکھلا خالی بوسیدہ قد و قامت جسامت ڈیل ڈول.